औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। अब तक की जो मेन खबरें हैं इसके ऊपर बातचीत कर लेते हैं। सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट का सो मोटो बहुत अहम खबर है, लेकिन उसके ऊपर मैं आखिर में आऊँगा। सबसे पहले तो मैं कल जो राजनपुर का जो इलेक्शन हुआ है, दैट इज़ NA 193, और सरदार मोहसिन लगारी जीत गए हैं। बड़ा क्रूशल ये रिज़ल्ट है, बड़ी क्रूशल स्टैटिस्टिक है। बात ये है कि इस इलेक्शन से ये देखना था कि पीटीआई मतलब सारी चीज़ें उसके ख़िलाफ़ हो, इस्टेब्लिशमेंट भी ख़िलाफ़ हो, गवर्नमेंट भी ख़िलाफ़ हो, और सारी वहाँ पे मशीनरी भी उसके ख़िलाफ़ हो, प्रेशर भी हो, मीडिया भी है ना उसको हाईलाइट ना कर रहा हो। सारी मुश्किलात के बावजूद, और उनको छापे पड़ रहे हो, उनके कारकुनों को उठाया जा रहा है, खेत जलाए जा रहे हैं, डिफरेंट इल्ज़ामात, उसके बावजूद भी। और मोहसिन लगारी साहब, और सरदार मोहसिन लगारी साहब जो कि वो मिनिस्टर भी रहे हैं प्रोविशनल गवर्नमेंट में, उनके लिए ये इलेक्शन लड़ना, और है ना जफ़र लगारी साहब की वो एक बहुत बड़ी कामयाबी है। 91,000 वोट मिले हैं, 91,000। जबकि मुस्लिम लीग नून के उनको कैंडिडेट को अमर लगारी, उनको 55,000, और पीपीपी को 20,000। अगर इन दोनों को मिला भी लिया जाए तो भी है ना जो वोट है ना वो है ना इनके बराबर नहीं पहुँचते। बहुत बड़ी लीड है। इसके अंदर मैं आपको थोड़ी सी स्टैटिस्टिक बता दूं कि जब सरदार ज़फ़र लगारी साहब है ना इलेक्शन लड़ा था 2018 में, तो वो जीते थे, 81,000 वोट थे, और उनके अगेंस्ट ये पीपीपी के कैंडिडेट गुरचानी साहब थे। इनके वोट जो थे वो 51,000 थे, वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे। अब आप देखें कि वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे, पीपल्स पार्टी का वोट पड़ गया, लेकिन वो सारे वोट पीडीएम की तरफ, यानी नून लीग के कैंडिडेट की तरफ गए। तो फिर भी कंबाइंड एफर्ट्स थी, और कंबाइंड एफर्ट्स के बाद भी ये अपने वोट्स है ना वो 50,000 से ऊपर नहीं, 55,000 वोट लेकर आ सके। जबकि सरदार मोहसिन लगारी साहब के जो 10,000 वोट बढ़ गए। इसका मतलब है कि पीटीआई की जो पॉपुलरिटी है वो बढ़ गई है। और साउदर्न पंजाब में पीटीआई ने अभी नेक्स्ट इलेक्शन जो इस रिज़ल्ट के ऊपर मैं ये कह सकता हूँ कि बहुत बड़ी है ना विक्ट्री आएगी इनकी, और बहुत बड़ा इनका होगा। इसके बाद हम आ जाते हैं उस्मान डार का कमीशन लेने के ऊपर। एक जावेद नामी खान साहब ने उसका जावेद नामी कारकुन का प्रेस कॉन्फ्रेंस भी साथ की थी, और कहा कि मारा गया है मुझे नंगा करके। इसके बाद इनकी दो ऑडियोज़ भी आ गई जिसमें जावेद मुबैना तौर पे हमजा से कमीशन की बातें कर रहा है। फिर इसकी एक वीडियो भी आ गई है जिसमें जावेद कह रहा है कि जी मैंने ना उस्मान डार के भाई को पैसे दिए हैं। प्लस एक वकील है जावेद के, उनकी भी एक ऑडियो आ गई है जिसमें वो इस बात को पे हंस रहा है कि इसको नंगा किया गया। बहरहाल उस्मान डार इस मामले में मेरे ख़्याल में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में है, और आने वाले दिनों में इसके ऊपर केस हो सकता है। इसके साथ साथ मैं एक न्यूज़ आपको बताया कि लाहौर हाई कोर्ट बार का इलेक्शन हुआ था, जिसमें डबल विक्ट्री से लॉयर्स ने भी अब पीटीआई के तरफ जाना शुरू कर दिया है। और लाहौर बार का जिस पे मुस्लिम लीग का होल्ड था, मतलब कितने 30 साल से मुस्लिम लीग नून पंजाब में हुकूमत करती रही है। लाहौर बार का इलेक्शन और है ना हामिद खान ग्रुप का जीत जाना बहुत बड़ी बात है। डबल मार्जिन से आ रहा है वो, 3,500 वोट और 7,000 वोट। तो इसका मतलब बहुत बड़ी तादाद वकला की अब पीटीआई को फेवर कर रही है और ज्वाइन कर रही है। उधर ही हसन नियाज़ी जो कि इमरान खान के भांजे होते हैं, उनका उनका एक वीडियो आ गई है जिसमें इन्होंने मुबैना तौर पे जो है ना अल्फाज ऐसे इस्तेमाल किए जिससे लगता है कि उन्होंने मतलब गवर्नमेंट को और है ना अदालत को चैलेंज किया है। इतने सख्त अल्फाज नहीं हैं जितने मरीम नवाज़ ने इस्तेमाल किए खुल्लम खुल्ला। उसूलन तो जैसे मंसूर अली खान साहब है, वो कह रहे हैं कि जी इसके खिलाफ नहीं होगी एफआईआर, क्योंकि वो इमरान नियाज़ी के भांजे हैं, भतीजे हैं। जबकि आप मरीम नवाज़ के बारे में भी तो बोले ना मंसूर साहब, आप है ना बिल्कुल बायस है यार। आप
آپ اپنے آپ کو شو کرتے ہیں کہ یو آر اے نیوٹرل بٹ یو آر ناٹ نیوٹرل. آپ کا جتنا بھی تزیہ ہوتا ہے وہ خان صاحب کے خلاف ہوتا ہے، اور آپ ہے نا بالکل ہے نا باعث ہے نا وہ تزیہ کرتے ہیں. آئی ایم سوری ٹو سے دیٹ. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں ایک اہم خبر جو رات کو ہوئی ہے. ہمارے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب ہیں، 80 سال سے زیادہ کی عمر ہے ان کی، اور ایک ویلوگ کرتے ہیں اور ہے نا بہت ہی اچھا تجزیہ کرتے ہیں، اور بڑا سوبر اور بہت طریقے سے کسی کے خلاف مطلب ایک لمٹ سے زیادہ وہ کراس نہیں کرتے ہیں. لیکن پھر بھی ان کے اوپر ایک ٹریزن کا کیس بن کیا ہے، اور رات کو 3 بجے، مائی گڈنس، رات کو 3 بجے مطلب ان کے گھر پہ چھاپا مارا گیا. یار ایسی کیا جلدی تھی؟ آپ صبح چلے جاتے، دوپہر کو چلے جاتے، شام کو چلے جاتے، رات کو 3 بجے چھاپا مارا گیا ہے. ان کو اریسٹ کیا گیا ہے، اور ایف آئی آر نہیں دکھائی گئی. صبح ان کو ایف آئی آر دکھائی گئی ہے جس کے پر ان کا ٹریزن کا رمنا پولیس اسٹیشن اسلام آباد میں ان کا ٹریزن کا کیس ہے، اور آج ان کو عدالت میں پیش کیا گیا، اور بڑے افسوس کے ساتھ کہ جی ان کو 3 دن کا ریمانڈ دے دیا گیا. ماشاء اللہ 3 دن کا مطلب فل ٹائم سپورٹ چل رہا ہے ہر جگہ سے. اللہ رحم کرے پاکستان کے اوپر. اب ہم اپنی مین خبر کے اوپر آتے ہیں. سو موٹو بھائی، سو موٹو میں آج جو پہلے 11 بجے کی بات تھی کہ جی ہے نا کورٹ اسٹارٹ ہوگا، لیکن 2.5 گھنٹے کے بعد کورٹ نے اپنی پروسیڈنگ شروع کی، اور پروسیڈنگ شروع ہوتے ہی ہے نا جسٹس عطا بندیال صاحب نے یہ کہہ دیا کہ جی 4 معزز جج صاحبان نے اپنے آپ کو اس سے علیحدہ کر لیا ہے. اب اس کے اندر جسٹس اعجاز الحسن، جس کے اوپر پی ڈی ایم اعتراض کر رہی تھی، جسٹس مظہر علی نقوی، عطر اللہ، جسٹس عطر من اللہ، اور ایک جسٹس صاحب ہیں جسٹس یایا، ان کو انہوں نے اپنے آپ کو اس سے الگ کر دیا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جسٹس محمد مندوخیل صاحب کو بھی ہے نا اس سے ہٹ جانا چاہیے تھا، کیونکہ ان کا نوٹ، ان کا جو ہے نا اعتراض کا نوٹ کیسے آ گیا باہر، پبلش کیسے ہو گیا. اینی ہاؤ، اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جسٹس عطا بندیال نے بالکل کلیئرلی یہ کہہ دیا ہے کہ جی یہ بینچ 5 رکنی بینچ کام کرتا رہے گا، اور کل ان کی کوشش بقول ان کے، انہوں نے کہا کہ کل ہم فل ٹرائی کریں گے کہ کل اس کا فیصلہ آ جائے. تو میں ابھی اپنے سننے والوں کو، دیکھنے والے کو یہ خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ آرٹیکل 224 ویری ویری کلیئر ہے اباؤٹ اٹ کہ الیکشن 90 ڈیز میں ہونے چاہیے. آرٹیکل 107، 108، 109 یہ بالکل کلیئر ہے اس معاملے میں کہ الیکشن کمیشن کو ڈیٹ دینی چاہیے. گورنر اور الیکشن کمیشن اس کو ڈیلے ٹیکٹکس استعمال کر رہے تھے، یہ ساری نلیفائی ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالی، اور کل عوام انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ اس کے اوپر وہ فیصلہ آ جائے گا. ہاں اس کے اندر میں ایڈ کر لوں کہ جی لارجر بینچ، جو فل کورٹ بینچ کی افتتاح تھی، وہ سپریم کورٹ نے مسترد کر دی ہے، کیونکہ اس سے فردر ڈیلے ہوگا اور فردر ٹائم ضائع ہوگا، جبکہ ان کے پاس ٹائم نہیں ہے. 90 دن کے اندر الیکشن ہونے ہیں، تو اگر ایک دن بھی لیٹ ہو گیا تو پھر ان کے پاس بہانہ مل جائے گا کہ ایک دن لیٹ ہو گیا تو زیادہ دن لیٹ کر دیں. تو ہوپ فلی انشاءاللہ تعالی کل، بہت میکسیمم پرسوں ہے نا سپریم کورٹ اپنا ورڈکٹ دے دے گی، اور امید یہی ہے کہ الیکشن کی ڈیٹ کا اناؤنس کا کہے گی الیکشن کمیشن کو، یا خود وہ ڈیٹ دے دے گی، یا وہ صدر نے جو ڈیٹ دی ہے 9 اپریل کی، اس کے اوپر الیکشن ہو جائے گا. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان زندہ باد. جاتے جاتے آپ کو ایک بات بتا دوں، شکریہ آپ کی محبتوں کا. الحمدللہ 15 دن کے اندر 5000 سبسکرائبر ہو گئے ہیں. میں آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ آپ بیل آئیکن کو کلک کریں اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو. انشاءاللہ تعالی جو بھی لیٹسٹ خبریں ہوں گی پاکستان کے فیور میں، اکنامکس کے فیور میں، وہ آتی رہیں گی. پاکستان زندہ باد.